हमारे चैनल चौधरी मलिक टीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली लेटेस्ट अपडेट आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, उम्मीद आप सब खैरियत से होंगे। चौधरी एंड मलिक टीवी एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है कुछ नए अपडेट्स के साथ। दोस्तों, आज आप लोग देख रहे हैं कि इंडिया पाकिस्तान के साथ जंग करने के लिए तैयार है और तकरीबन स्टार्ट भी कर चुका है। और इंडियन पूरी आवाम अपने मुल्क के साथ है, चाहे वो हैकर्स हों, इंटरनेट का सिस्टम हो, जंग का सिस्टम हो, कुछ भी हो, इंडियंस अपने मुल्क को सपोर्ट कर रहे हैं। वो ये नहीं कह रहे कि पाकिस्तान के साथ जंग ना करो, वो चाहते हैं कि पाकिस्तान के साथ जंग हो। तो मैंने भी आज सोचा चौधरी मलिक टीवी के तवज्जो से कि क्यों ना हम भी इस जंग में थोड़ा सा अपना हिस्सा मिलाया जाए। दोस्तों, मैं आपको आज इंडिया की कुछ ऐसी एप्लीकेशंस बताऊंगा जो हम मुतवातर अपने मोबाइल फ़ोन में इस्तेमाल करते हैं। और उसके इस्तेमाल करने से एक तो पता क्या होता है, उसमें जो एड्स चल रहे होते हैं उससे डायरेक्टली तौर पे इंडिया के जो डेवलपर है उसको क्रेडिट मिलता है। और दूसरी बात ये है कि वो इंडिया की जो भी ऐप्स हैं, आप जो कोई भी इंस्टॉल करते हैं तो वो वहाँ पे परमिशन मांगते हैं, एक्सेस मांगते हैं, कॉन्टैक्ट एक्सेस, लोकेशन एक्सेस, फ़ोन एक्सेस, मेमोरी एक्सेस, हर चीज़ की वो एक्सेस मांगते हैं ताकि वो इजीली आपका यहाँ से पर्सनल डाटा जो भी हो वो यहाँ से उठा सकें। प्ले प्रोटेक्ट तो है, लेकिन ये है कि वो इजीली वहाँ पे उस चीज़ को हैंडल तो कर सकते हैं। तो आइए मैं आपको आज उन चंद ऐप्स के बारे में बताऊँगा कि जो यकीनन आपके मोबाइल फ़ोन में इस्तेमाल हो रही हैं। तो चलें उन्हें सबसे पहले गेट आउट करें अपने मोबाइल फ़ोन से, क्योंकि हम और तो कुछ नहीं, इंडिया को कम अज़ कम इतना नुकसान तो पहुंचा सकते हैं। अगर पाकिस्तान में उस ऐप के फॉर एग्ज़ाम्पल 10 लाख यूज़र हैं, तो अगर वो 10 लाख यूज़र अगर ऐप को अनइंस्टॉल करते हैं मोबाइल फ़ोन से, तो ज़ाहिर सी बात है 10 लाख का जो उसका रेवेन्यू बनता है वो तो ख़त्म हो जाता है। और दूसरी बात ये है कि हम हैकिंग सिस्टम से, हर किस्म के डाटा चोरी होने से या डाटा जो हमारा प्राइवेट होता है, पर्सनल होता है, वो इंडिया के पास जाने से भी बच जाता है। तो चलें मैं आपको बताता हूँ वो कौन से ऐसी एप्लीकेशंस हैं जिन्हें आपने फ़ौरी तौर पर मोबाइल फ़ोन से इंस्टॉल करना है। सबसे पहले एप्लीकेशन जो इंतहाई मशहूर एप्लीकेशन है, उसमें 2 पार्टनर हैं, एक पार्टनर अमेरिका से है और एक पार्टनर इंडिया से है। उसका नाम सभी वाकिफ़ होंगे, टिकटॉक। टिकटॉक हर यूज़र इस्तेमाल कर रहा है और वैसे पाकिस्तानी गवर्नमेंट भी इस पर बैन लगाने जा रही थी, क्योंकि इसके जो मसाइल आ रहे थे कि फैमिलीज़ काफ़ी डिस्टर्ब हो रही थी और काफ़ी सारे लोग अजीब अजीब करतब करते थे टिकटॉक पे वीडियो बनाने के लिए। तो इसी वजह से ये है कि ये एक तो इसका जो ऑनर है वो अमेरिका में बैठा है और उसका जो दूसरा ऑनर यानी पार्टनर है वो इंडिया से है। तो मैं आपको बताऊं कि इसको सबसे पहले इंस्टॉल करें टिकटॉक को, ताकि आप इंडिया को कुछ ना कुछ तो नुकसान पहुंचाएं अपनी तरफ से। अब आप देख सकते हैं कि इसके 100 मिलियन प्लस इसके डाउनलोड्स हैं और इसको 100 मिलियन से ज़्यादा लोग इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक हो गया, इसको आप फ़ौरन रिमूव करें। और दूसरे नंबर पर जो एप्लीकेशन आती है वो है लूडो स्टार गेम बैरी लैब्स एक उनकी कंपनी है। ये लूडो स्टार उनकी है। इनकी पहले एक लूडो स्टार आई थी, वो तकरीबन हैकिंग कर रही थी, इस वजह से गूगल प्ले ने उन्हें मुकम्मल तौर पे बैन कर दिया। लेकिन ये लूडो स्टार 2 आई है। इसके बाद इन्होंने 25 स्टार पे पता नहीं और 2-3 एप्लीकेशंस अपनी इसी तरह की बनाई हैं जो लूडो पे हैं। तो इन्हें भी बाहर करें ताकि हर किस्म के डाटा से आप सिक्योर रह सकें। और सबसे ज़्यादा बात यह है कि इंडिया को सबसे ज़्यादा नुकसान पहुँचाना है हमने, हमारा टारगेट यही है। पक्के और सच्चे पाकिस्तानी का काम अब यही बचता है कि अपने दुश्मन को किसी न किसी तरह से कुछ ना कुछ नुकसान पहुंचाए। तो ये दूसरी होगी, इसको फ़ौरन अनइंस्टॉल करें। और तीसरे नंबर पे जो आती है वो आती है क्रिक बज़ लाइव क्रिकेट स्कोर एंड न्यूज़ है। तो
سب سے بڑی بات یہ ہے کہ انڈیا نے نا پاکستان کے جو PSL کی نشریات ہیں اپنے ملک میں کلوز کر دی ہیں، اور اس اپلیکیشن جو خاص کر چل رہی ہے اس میں انہوں نے تمام چیزوں کو، ہر چیز کو یہاں سے ہٹا دیا ہے، مگر پاکستان کے PSL کا شیڈیول ہٹا دیا ہے، PSL کے اپڈیٹس ہٹا دی ہیں، اور یہی ہے کہ ہم اس کو بھی یہاں سے ریموو کریں۔ جب یہ ہمارے کسی کام کا ہے نہیں تو ظاہر سی بات اس کو ریموو کریں، اس کی جگہ پاکستان کی ایک اور ہے اپلیکیشن، آپ اس کو انسٹال کریں۔ اب یہ دیکھیں اس کے جو ڈاؤن لوڈز ہیں، اور 50 ملین ڈاؤن لوڈز پلس ڈاؤن لوڈز ہیں سم تھنگ۔ آپ یہ خود دیکھیں کہ ان کو کتنا فائدہ ہو جائے۔ انسٹال کے نیچے آپ آپشن دیکھیں کنٹینٹس ایڈز، اس کا مطلب یہ ہے کہ اس پہ ایڈ بھی چلتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے ایڈز اگر پاکستان میں چلتے ہیں تو ریونیو ڈائریکٹلی انڈیا کا جو ڈیولپر بیٹھا ہوا جس نے یہ اپلیکیشن بنائی ہے ڈائریکٹلی اسی کو ہی جاتے ہیں، تو اس کو بھی باہر کریں۔ اس کے متبادل پاکستان کی ایک اپنی اپلیکیشن ہے کرک ان گیف PSL، ٹھیک ہے نا، یہ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں۔ یہ اپلیکیشن انسٹال کریں، یہ پاکستان کی اپنی اپلیکیشن ہے جو آپ کو اسکور بائی اسکور الرٹ دیتی ہے، اور کرک بز سے انتہائی بہتر ہے۔ تو آپ اس کو انسٹال کریں تاکہ پاکستان کو بھی فائدہ ہو، کیونکہ اگر وہ PSL نہیں دکھا رہا تو ظاہر سی بات ہے وہ ہمارا خیر خواہ تو نہیں ہے نا، تو ظاہر سی بات ہے آپ بھی پاکستانی اپلیکیشن کو انسٹال کریں اور یہاں پہ مزے ماریں۔ امید ہے آپ یہ انجوائے کریں گے۔ انڈیا کی ایک بھی اپلیکیشن آپ کے موبائل فون میں نہیں ہونی چاہیے اگر آپ سچے اور پکے پاکستانی ہیں۔ انڈیا کو جواب دینا ہے، ہم سے جو کچھ ہو پائے ہم وہ کر رہے ہیں۔ اس کے دیکھیں 500 کے مطلب 5 لاکھ پلس اس کے ڈاؤن لوڈز ہیں، آپ اس کو انسٹال کر رہے ہیں۔ اس کے بعد جو انڈیا کی اپلیکیشن آتی ہے وہ ہے ہائیک میسنجر۔ ہائیک میسنجر ایک میسنجر ہے، ٹھیک ہے نا، تو سب سے پہلے اس کو بھی آپ باہر کریں۔ یہ بھی انتہائی ایسے سمجھ لیں خطرناک ہے، کیونکہ ہمارے علاوہ اس کے متبادل ہے پڑا، واٹس ایپ ہے، فیس بک میسنجر ہے، تو ہمیں کیا ضرورت ہے، ٹویٹر ہے، تو ہمیں کیا ضرورت ہے ہائیک میسنجر انڈیا کی اپلیکیشن اپنے پاس رکھنے کی اور اسے استعمال کرنے کی، تو اسے بھی باہر کریں۔ اور اس کے بعد جو اپلیکیشن آتی ہے وہ آتی ہے ٹنڈر ایک ڈیٹنگ اپلیکیشن ہے، فضول سی چیز ہے، ٹھیک ہے نا، اور ٹنڈر انڈیا کی ہی اپلیکیشن ہے جو کافی سارا ریونیو جنریٹ کر رہی ہے ڈیٹنگ کے لیے۔ یہ آپ سامنے دیکھ رہے ہیں ٹنڈر، تو اس کو بھی یار آپ باہر کریں، ٹھیک ہے نا، اس کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، فضول سی چیز ہے۔ تو جتنا ہو سکے انڈیا کو نقصان پہنچائیں، پاکستانی ہونے کا ثبوت دیں۔ آپ سب سے یہ ریکویسٹ ہے کہ اس ویڈیو کے لنک کو فیس بک پہ، ٹویٹر پہ، ہر جگہ پہ شیئر کریں تاکہ ہر کسی کو پتہ چلے کہ انڈیا کی جو اپلیکیشنز کون سے اپنے موبائل میں استعمال کر، انڈیا کو بھی پتہ چلے کہ پاکستان کو اس کی اپلیکیشنز کی بھی ضرورت نہیں ہے، پاکستان کو اس کی کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ تو آئیے پاکستان ہونے کا ثبوت دیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور ساتھ میں ان اپلیکیشنز اگر آپ کے موبائل فون میں استعمال ہو رہی ہیں تو فوراً انہیں اپنے موبائل سے باہر کریں، کک آؤٹ کریں، دفع کریں۔ پاکستان کی اس سے اور بھی اچھی اپلیکیشنز آ رہی ہیں۔ تو اگر آپ نے ہمارا چینل چودھری ملک TV سبسکرائب نہیں کیا تو وہ بھی سبسکرائب کر لیں، کیونکہ ہم ہیں پاکستانی۔